वी आर बैक विद अनदर व्लॉग। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको फैसलाबाद भी दिखाएंगे और जितने ईद मिलाद नबी भी दिखाएंगे। चलिए चलते हैं। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मक्के की पुरनूर फिजा में मची है धूम, अर्शे बरी पे हूरो गलमा रहे हैं झूम। जिब्रील अमी देते हैं खुश हो के ये सदा, या नबी नबी सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। मेराज की रात हो गए महबूब के रूबरू, अपने हबीब से रब ने है की गुफ्तगू। बाद इसके हर नबी ने है खुश हो के ये कहा, या नबी नबी सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। शहरे मदीना आए जो सरदार अंबिया, हिजरत में साथ आए थे असहाब बासफा। यसरब के कोने कोने में ये शोर मच गया, या नबी नबी सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। तेरे के साथ जब आए थे महबूब किबरिया, हसनैन शरीफैन भी थे और मुर्तजा। उस वक्त बहुत शाद हुई बिन्ते मुस्तफा, या नबी नबी सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा मरहबा या नबी, मरहबा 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 या नबी। सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मक्के की पुरनूर फिजा में मची है धूम, अर्शे बरी पे हूरो गलमा रहे हैं झूम। जिब्रील अमी देते हैं खुश हो के ये सदा, या नबी नबी सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। मेराज की रात हो गए महबूब के रूबरू, अपने हबीब से रब ने है की गुफ्तगू। बाद इसके हर नबी ने है खुश हो के ये कहा, या नबी नबी सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी।
سردار انبیاء، ہجرت میں ساتھ آئے تھے اصحاب باصفا، یثرب کے کونے کونے میں یہ شور مچ گیا، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، مرحبا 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 یا نبی، مرحبا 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 یا نبی۔ تیرے کے ساتھ جب آئے تھے محبوب کبریا، حسنین شریفین بھی تھے اور مرتضیٰ، اس وقت بہت شاد ہوئی بنت مصطفیٰ، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، مرحبا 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 یا نبی، مرحبا یا نبی، مرحبا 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 یا نبی، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، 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 مکے کی پرنور فضا میں مچی ہے دھوم، عرش بری پہ حور و غلما رہے ہیں جھوم، جبریل امی دیتے ہیں خوش ہو کے یہ صدا، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، مرحبا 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 یا نبی، مرحبا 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 یا نبی، معراج کی رات ہو گئے محبوب کے روبرو، اپنے حبیب سے رب نے ہے کی گفتگو، بعد اس کے ہر نبی نے ہے خوش ہو کے یہ کہا، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، مرحبا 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 یا نبی، مرحبا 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 یا نبی، شہر مدینہ آئے جو سردار انبیاء، ہجرت میں ساتھ آئے تھے اصحاب باصفا، یثرب کے کونے کونے میں یہ شور مچ گیا، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، مرحبا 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 یا نبی، مرحبا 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 یا نبی، تیرے کے ساتھ جب آئے تھے محبوب کبریا، حسنین شریفین بھی تھے اور مرتضیٰ، اس وقت بہت شاد ہوئی بنت مصطفیٰ، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، مرحبا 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 یا نبی، مرحبا یا نبی، مرحبا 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 یا نبی، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، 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 مکے کی پرنور فضا میں مچی ہے دھوم، عرش بری پہ حور و غلما رہے ہیں جھوم، جبریل امی دیتے ہیں خوش ہو کے یہ صدا، یا نبی نبی سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے، سرکار آ گئے، میرے سرکار آ گئے،
अपने हबीब से रब ने है की गुफ्तगू, बाद इसके हर नबी ने है खुश हो के ये कहा, या नबी सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। शहरे मदीना आए जो सरदार अंबिया, हिजरत में साथ आए थे असहाब बासफा, यसरब के कोने कोने में ये शोर मच गया, या नबी सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। तेरे के साथ जब आए थे महबूब किबरिया, हसनैन शरीफैन भी थे और मुर्तजा, उस वक्त बहुत शाद हुई बिन्ते मुस्तफा, या नबी सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा या नबी, मरहबा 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 या नबी। सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए। मक्के की पुरनूर फिजा में मची है धूम, अर्शे बरी पे हूरो गलमा रहे हैं झूम, जिब्रील अमी देते हैं खुश हो के ये सदा, या नबी सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी, मरहबा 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 या नबी। मेराज की रात हो गए महबूब के रूबरू, अपने हबीब से रब ने है की गुफ्तगू, बाद इसके हर नबी ने है खुश हो के ये कहा, या नबी सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए, सरकार आ गए, मेरे सरकार आ गए। मरहबा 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 या नबी। दोस्तों उम्मीद है आपको मज़ा आया होगा। आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़। लाइक सब्सक्राइब।